अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। आलमी चैलेंजेस से निपटने के लिए शी जिनपिंग का एक और ग्लोबल इनिशिएटिव। चीन निज़ाम से मुतालिक खुलेपन को मुस्तहकम तौर पर तोसी देगा। चाइना बैंकिंग एंड इंश्योरेंस रेगुलेटरी कमीशन के वाइस चेयरमैन। दमिश्क में अरब सियासी जमातों की 63वीं कॉन्फ्रेंस का सेक्रेटेरिएट इजलास मुनक्किद। और अब खबरें तफसील के साथ। दुनिया कहाँ जा रही है? अमन या जंग, ताउन या महाज़ाराई, तरक्की या तनज़्ज़ुली, खुलापन या बंदिश, ये तमाम ममालिक के सामने दौरे हाजिर के अहम सवालात हैं। 2021 में ग्लोबल डेवलपमेंट इनिशिएटिव और 2022 में ग्लोबल सिक्योरिटी इनिशिएटिव के बाद सीपीसी सेंट्रल कमेटी के जनरल सेक्रेटरी और चीन के सदर मुमलिकत शी जिनपिंग ने हाल ही में तीसरा ग्लोबल इनिशिएटिव यानी ग्लोबल सिविलाइजेशन इनिशिएटिव पेश करके चीन की जानिब से दौरे हाजिर के सवालात का जवाब दिया। शी जिनपिंग का कहना है कि आज जब तमाम ममालिक का मुस्तकबिल और तकदीर एक दूसरे से जुड़े हुए हैं तो मुख्तलिफ तहजीबों का बकाए बाहमी और बाहमी इस्तफादा इंसानी माशरे की जदीदियत और आलमी तहजीब को फ़रोग़ देने में बेमिसाल किरदार अदा कर रहे हैं। 15 मार्च को शी जिनपिंग ने कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना और आलमी सियासी जमातों के दरमियान आला सतही मकालमे में ग्लोबल सिविलाइजेशन इनिशिएटिव पेश किया, जिसमें आलमी तहजीबों के तनव्वुर के एहतराम, तमाम बनी नौ इंसान की मुश्तरका इक़दार के फ़रोग़, तहजीब की वरासत और तख्लीक़ात और बैनुल-अक़वामी अवामी तबादलों और ताउन को मजबूत बनाने पर जोर दिया गया। हालिया अरसे में आलमी तरक्की का अमल बुरी तरह मुतासिर हुआ है। तकरीबन 70 ममालिक के 1.2 अरब अफराद को वबाई अमराज, खुराक, तवानाई और कर्ज़ों के बहरान का सामना है। गुज़िश्ता चंद दहाइयों में गुर्बत में कमी के हवाले से हासिल शुदा समरात ख़त्म होने का इम्कान है। 2021 में सदर शी जिनपिंग ने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के 76वें इजलास में ग्लोबल डेवलपमेंट इनिशिएटिव पेश किया था, जिसे बैनुल-अक़वामी बरादरी की जानिब से मस्बत रद्द-ए-अमल मिला था। 100 से ज़ायद ममालिक और अक़वाम मुत्तहिदा समेत कई बैनुल-अक़वामी तंजीमों ने इसकी हिमायत का इजहार किया है और तकरीबन 70 ममालिक अक़वाम मुत्तहिदा के प्लेटफॉर्म पर चीन की जानिब से कायम करदा ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स ऑफ द ग्लोबल डेवलपमेंट इनिशिएटिव में शामिल हो चुके हैं। ग्लोबल डेवलपमेंट इनिशिएटिव से लेकर ग्लोबल सिक्योरिटी इनिशिएटिव और ग्लोबल सिविलाइजेशन इनिशिएटिव तक दौरे हाजिर के सवालात के जवाब में चीन के सुप्रीम लीडर की जानिब से पेश करदा चीनी तजावीज़ ने तमाम फरीकों की तवज्जो हासिल की है। लाओस के नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा सिलन साई ने कहा कि ग्लोबल डेवलपमेंट इनिशिएटिव का बुनियादी तसव्वुर आज इंसानियत को दरपेश बुनियादी मसाइल के मुताबिक है। कसीर-उज-जहती की वकालत पर अमल करें, एक अमली आलमी शराकतदारी कायम करें, मजबूत, सब्ज़ और सेहतमंद तरक्की हासिल करें और मुश्तरका तौर पर कामयाबियों के हुसूल के साथ साथ हम नसीब माशरे की तामीर को मुमकिन बनाएं। स्लोवेनिया के साबिक सदर तुर्क का कहना है कि सऊदी अरब और ईरान ने हाल ही में सिफारती ताल्लुकात बहाल करने पर इत्तफाक किया है। मेरे ख्याल में ये एक ठोस मिसाल है जिससे ज़ाहिर होता है कि चीन बैनुल-अक़वामी मामलात में तामीरी किरदार अदा करने के अपने वादे को संजीदगी से पूरा कर रहा है। हमें दुनिया के लिए आलमी सियासी मामलात में चीन की शिरकत की मस्बत अहमियत को देखना चाहिए। इतालवी कम्युनिस्ट पार्टी के जनरल सेक्रेटरी मार्को रेज़ो ने कहा कि हालिया बरसों में चीनी रहनुमाओं ने मुतअद्दिद प्रोग्राम पेश किए हैं, जिनमें हम नसीब मुआशरा, ग्लोबल डेवलपमेंट इनिशिएटिव, ग्लोबल सिक्योरिटी इनिशिएटिव और ग्लोबल सिविलाइजेशन इनिशिएटिव शामिल हैं, जो आलमी अमन, खुलेपन और तरक्की के लिए बड़ी अहमियत के हामिल हैं। उन्होंने कहा कि हालिया बरसों में चीनी रहनुमाओं ने दुनिया भर के बहुत से ममालिक को मौसर तरीके से मुत्तहिद किया है और इन ममालिक के अवाम का एहतराम हासिल किया है। ये अमन, खुलेपन, मुआशी और समाजी तरक्की नेज़ मुख्तलिफ ममालिक के दरमियान ताल्लुकात के फ़रोग़ के लिए बहुत अहम है। मैं समझता हूँ कि ये दुरुस्त रास्ता है। ग्लोबल वेल्थ मैनेजमेंट फोरम 2023 की सालाना कॉन्फ्रेंस 18 तारीख को शुरू हुई, जिसमें चाइना बैंकिंग एंड इंश्योरेंस रेगुलेटरी कमीशन के वाइस चेयरमैन छाओ यो ने कहा कि चीन की बैंकारी और इंश्योरेंस इंडस्ट्री मौजूदा बुनियादों पर कवायद ज़वाबित, मैनेजमेंट और मयारात समेत निज़ाम से मुतालिक खुलेपन को मुस्तहकम तौर पर तोसी देगी।
چاو یو نے کہا کہ عالمی شعبے کا کھلا پن نہ صرف چین کی معیشت کی اعلیٰ معیار کی ترقی کی ضرورت ہے، بلکہ خود چین کی عالمی صنعت کی ترقی کے لیے بھی اہم ہے۔ فی الحال چین نے بنیادی طور پر چینی اور غیر ملکی بینکوں اور انشورنس اداروں کے کاروباری دائرہ کار کو مساوی بنایا ہے، اور مستقبل میں بینک کاری اور انشورنس کی صنعت کے نظام سے متعلق کھلے پن کو مسلسل وسعت دی جائے گی۔ چاو یو نے کہا کہ ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کاری کی برابری کی بنیاد پر ہم غیر ملکی سرمایہ سے چلنے والے مالیاتی اداروں کے مطالبات کا جواب دینے، مسابقتی مارکیٹ کا منصفانہ ماحول پیدا کرنے، قانون کے مطابق مالیاتی اداروں کے جائز حقوق اور مفادات کا تحفظ کرنے، چین میں غیر ملکی سرمایہ سے چلنے والے اداروں کی ترقی کی قوت کو متحرک کرنے، اور چین اور غیر ملکی بینکاری اور انشورنس اداروں کی مشترکہ ترقی کو فروغ دینے کے لیے پہل کریں گے۔ اعداد و شمار کے مطابق 2022 کے اختتام تک غیر ملکی بینکوں نے چین میں مجموعی طور پر 41 غیر ملکی فنڈڈ کارپوریٹ بینک، 116 غیر ملکی بینک برانچیں اور 135 نمائندہ دفاتر قائم کیے تھے، جن میں مجموعی طور پر 911 آپریٹنگ ادارے شامل تھے۔ غیر ملکی بینکوں کے کل اثاثے 3.76 ٹریلین یوان ہیں۔ غیر ملکی انشورنس اداروں نے چین میں مجموعی طور پر 68 غیر ملکی مالی اعانت سے چلنے والے انشورنس ادارے اور 79 نمائندہ دفاتر قائم کیے ہیں۔ شام کے دارالحکومت دمشق میں عرب سیاسی جماعتوں کی 63ویں کانفرنس کا سیکریٹریٹ اجلاس 18 تاریخ کو منعقد ہوا۔ اجلاس میں شام، لبنان، تیونس اور اردن سمیت دیگر ممالک کی سیاسی جماعتوں کے اہم اراکین اور سیاسی شخصیات نے شرکت کی۔ اجلاس کے شرکاء نے کہا کہ شامی عوام شدید مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں، اور بعض مغربی ممالک کی جانب سے شام پر مسلط اقتصادی پابندیوں نے شام میں انسانی تباہی کو مزید بڑھا دیا ہے۔ یہ اجلاس شام کے ساتھ مختلف فریقوں کی حمایت کے اظہار کے لیے منعقد کیا گیا، اور اس میں شامی عوام کو بحران سے بچانے کے لیے پابندیاں اٹھانے پر زور دیا گیا۔ سیاسی جماعتوں کی عرب کانفرنس کے سیکرٹری جنرل قسیم صالح نے کہا کہ عرب دنیا کو تقسیم کے چیلنج کا سامنا ہے۔ جب امریکہ کو معلوم ہوا کہ جنگ اپنے اہداف حاصل کرنے میں ناکام رہی ہے، تو اس نے سیزر سویلین پروٹیکشن ایکٹ جیسے غیر منصفانہ ہتھیار کا استعمال کرتے ہوئے شامی عوام پر پابندیاں عائد کیں اور شامی عوام پر دباؤ ڈالا، لیکن شامی عوام نے ہمت نہیں ہاری۔ اجلاس میں اس بات کی نشاندہی کی گئی کہ عرب سیاسی جماعتیں دہشت گردی کے خلاف شام کی لڑائی کی حمایت جاری رکھیں گی، شام کی دیگر فورسز کے قبضے سے زمین کی بازیابی کی حمایت کریں گی، شام کی تعمیر نو کی حمایت کریں گی، اور اس کے خلاف غیر قانونی یک طرفہ پابندیاں ہٹانے کا مطالبہ کرتی رہیں گی۔ 17 مارچ کو امریکی آرمی ٹائمز کی ویب سائٹ کے مطابق عراق جنگ میں 5,50,000 افراد ہلاک ہوئے اور تقریباً $1.8 ٹریلین کی لاگت آئی ہے۔ اطلاع کے مطابق وار کاسٹ اکاؤنٹنگ پروجیکٹ کا اندازہ ہے کہ عراق جنگ کے سابق فوجیوں کی دیکھ بھال اور اس کے بعد عراق اور شام میں داعش کے خلاف کارروائیوں کے اخراجات کو مد نظر رکھتے ہوئے جنگ کی لاگت 2050 تک بڑھ کر $2.89 ٹریلین تک پہنچ جائے گی۔ وار کاسٹ اکاؤنٹنگ پروجیکٹ براؤن یونیورسٹی کے واٹسن انسٹیٹیوٹ فار انٹرنیشنل اینڈ پبلک افیئرز میں جاری ایک مطالعہ ہے۔ پروگرام کی شریک ڈائریکٹر نیتا کرافورڈ کا کہنا ہے کہ بش انتظامیہ نے امریکیوں اور دنیا کو یقین دلایا تھا کہ عراق جنگ میں عام شہریوں اور فوجی اہلکاروں کا جانی نقصان کم ہوگا اور یہ جنگ جلد ہی جیت لی جائے گی۔ ایک محتاط اندازے کے مطابق عراق جنگ میں ہلاکتوں کی مجموعی تعداد 5,50,000 سے 5,80,000 کے درمیان ہے۔ گزشتہ سال کے اواخر اور رواں سال کے آغاز کے دوران امریکی ریاست کیلیفورنیا میں موسم سرما کے طوفانوں کا سلسلہ جاری رہا اور برف باری اور بارشوں کی وجہ سے بڑے پیمانے پر سیلاب آیا۔ وسطی کیلیفورنیا کی زراعت کو بھاری نقصانات کا سامنا کرنا پڑا اور اس سے مویشی بانی کی صنعت کو بھی خطرہ لاحق رہا۔ مقامی فارمرز کا اندازہ ہے کہ سیلاب سے فصلوں کو ہونے والا نقصان اربوں ڈالرز تک پہنچ سکتا ہے۔ چونکہ کیلیفورنیا امریکہ میں زرعی مصنوعات کا سب سے بڑا پیداواری علاقہ ہے، لہٰذا سیلاب کے یہ اثرات ملک بھر میں خوراک کی فراہمی کو متاثر کر سکتے ہیں۔ یہ تھیں چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس سے اب تک کی اہم خبریں۔